बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हुकरामत मुग़ल इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि अमेरिका की चंद घंटे की खुशी हवा हो गई। पहले मीडिया पे खबर आई कि पाकिस्तान ने जनाब अमेरिका को तजावीज़ भिजवा दी। ईरान ने बहुत सी तजावीज़ पर जनाब सख्ती दिखाई है और कुछ चीज़ों पर नरमी दिखाई है। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने तो दावा कर लिया कि जनाब अब मुआहदा होने वाला है, लेकिन उस मुआहदे से पहले पहले ही ईरान ने वॉल स्ट्रीट जर्नल के गुब्बारे से भी हवा निकाल दी कि भाई तुम जो दावा कर रहे हो वो गलत है। इन सारे दावों के दौरान इस्लामाबाद में एक दावा किया जाता है कि बुध को जनाब डोनाल्ड ट्रंप चीन के दौरे पर जा रहे हैं और उससे पहले इंतहाई सरतोड़ कोशिश की जा रही है कि डोनाल्ड ट्रंप इस्लामाबाद में रुकें, इस मुआहदे पर दस्तखत करें और फिर एक फातह की हैसियत से जनाब चीन में दाखिल हो। चीन में भी तैयारियां मुकम्मल हैं। चीन से जो खबरें आ रही हैं वो भी बड़ी खौफनाक है कि डोनाल्ड ट्रंप समझते हैं कि तरने वाला है, लेकिन खारजा पॉलिसी के महाज पर जो जिल्लत और रसवाई डोनाल्ड ट्रंप के हिस्से में आ रही है, शायद ही कभी किसी अमरीकी सदर के हिस्से में आई। अब अमरीकी सदर अपने ट्रुथ सोशल पर लिख रहे हैं कि ईरान उनके खिलाफ गेम्स कर रहा है और ये गेम्स उन्हें बहुत महंगी पड़ेंगी। बराक ओबामा ने अरबों डॉलर जो है बैगों में भर भर के, जिन्हें 3 स्टेट्स के बैंक खाली करके नकद डॉलर जो है वो ईरानियों को दिए। इतने डॉलर दिए जो उन्होंने ज़िंदगी में कभी ना देखे थे और ना देखेंगे। यानी मुतालबात की वो शर्त के ईरान के जो एसेट्स हैं वो डी फ्रीज कर दिए जाएंगे, वो समझिए अमेरिका ने उस पर ना कर दी। इस पर डोनाल्ड ट्रंप का भी रद्द अमल आ गया है और एक्सियस जो है इस वक्त दावा कर रहा है कि उनके रिपोर्टर की डोनाल्ड ट्रंप से फ़ोन पर गुफ्तगू हुई है और उस फ़ोन पे गुफ्तगू के दौरान डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान का जवाब बड़ा गैर मुनासिब है। वो तवक्को नहीं कर रहे थे कि ईरान उनको ऐसा जवाब देगा। इसका मतलब यह है कि ईरान टस से मस नहीं हुआ, वो डटा हुआ है, वो झुका नहीं और उसने अपने मुतालबात में कोई नरमी नहीं दिखाई। अब क्या जंग होगी? क्या डोनाल्ड ट्रंप दोबारा हमला करेंगे? क्योंकि उन्होंने कहा था कि मुनासिब जवाब ना आया तो फिर ईरान को मलियामेट कर दिया जाएगा। इन सारी खबरों के दरमियान आबना हुर्मुज़ जो है वो हॉट वाटर्स बना हुआ है, सबसे गर्म टॉपिक बना हुआ है। वहाँ पर एक बहरी जहाज को जनाब ईरान की तरफ से हिट कर दिया गया और फ्रांसीसी सदर ने अचानक से माफ़ी मांगी है कि हम अपना बहरी बेड़ा नहीं भेजना चाहते थे। तो भाई वो कोई धागा बांध के ले गया। अब एक्सक्यूज़ेस किए जा रहे हैं कि अब नए हुर्मुज़ से जैसे पहले फ्रांस के ऑयल टैंकर्स को गुजरने की इजाज़त दी गई थी, अब इस बहरी बेड़ा भेजने के बाद फ्रांस के नाम पर भी क्रॉस लगा दिया गया। अब देखना यह है कि वो अमेरिका जो इस जंग में घुटनों फंस चुका है, उसने क्यूबा के गिर्द भी घेरा तंग करना शुरू कर दिया है। 50 से ज़ायद फ्लाइट्स जो हैं उन्होंने पूरा क्यूबा के चक्कर लगाए हैं और उसके बाद मिलिट्री प्लेन से। और उसके बाद अब समझदार लोग डोनाल्ड ट्रंप की इस अक्ल पर मातम कर रहे हैं कि पहले ईरान से बेइज्जती करवाई है, बल्कि मैदान में चपेड़े खाइए। अब क्यूबा से चपेड़े खाने का वक्त हो चुका है। इन सारी खबरों के दरमियान मरियम नवाज साहबा को हम कैसे भूल सकते हैं कि उन्होंने भी एक बयान दिया है जिसमें दावा किया गया है कि पाकिस्तान के जनाब शाहकार JF-17 थंडर तैयारे जो है वो नवाज शरीफ साहब ने खुद बनाए थे। अब सारे इंजीनियर और समझदार लोग सर पकड़ कर बैठे हैं कि मरियम नवाज साहबा दावा करें तो टखने थोड़ा फासला बना लिया करें। ये ना हो टखने जोड़ने के बाद इतनी गलत बयानी हो, इतना बड़ा दावा हो कि पूरी दुनिया आपकी अकल पर मातम करना शुरू कर दे। और यही नहीं, थोड़ा सा माजी में भी खंगालेंगे कि ये मरियम नवाज अपने बाप पर गई हैं। इसी तरह की लंदन में गुफ्तगू जनाब नवाज शरीफ साहब भी कर चुके हैं, जिन्होंने रिवर्स इंजीनियरिंग को बैक इंजीनियरिंग और टोमाहाक मिसाइल्स को उड़ा के जैसे दिखाया था ना, उस पर भी गुफ्तगू इसी वीडियो के अंदर शामिल कर लेते हैं। अगर आपने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और जिनके पास चैनल मेंबरशिप और सुपर गिफ्ट्स का ऑप्शन आ रहा है वो इस्तेमाल कीजिए और चैनल को सपोर्ट कीजिए। पहले बात कर लेते हैं वॉल स्ट्रीट जर्नल के हवाले से। उन्होंने दावा किया कि ईरान का जवाब मौसूल हो गया व्हाइट हाउस को। व्हाइट हाउस ने उस पर गौर किया और उसके अंदर उन्होंने जो दावा किया वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, जिसका मैं पहले ही बता दूँ कि ईरान ने उसको मुस्तरद कर दिया। वॉल स्ट्रीट जर्नल के दावों को डिनाइल आ गया उनकी तरफ से। अब हुआ क्या, एक दावा किया गया, ये दावा जी डिटेल्स ऑफ ईरान रिस्पांस टू US। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक एंड टू फाइटिंग, ग्रेजुअल ओपनिंग ऑफ हुर्मुज़ यानी फ़ौरन लड़ाई ख़त्म करे और
مرحلہ وار جو ہے ہرمز کو کھولا جائے، یو ایس جو ہے وہ آبنہ ہرمز کی ناکہ بندی کو ختم کرے، اور کچھ ڈائلیوٹڈ یورینیم جو ہے کچھ، اور جو باقی بچے گی وہ کسی تھرڈ ملک کے حوالے کر دی جائے گی۔ اور جو منع کیا گیا ہے کہ ایران اپنے نیوکلیئر پروگرام سے جناب دستبردار ہونے کو تیار نہیں ہے، اس نے انکار کر دیا ہے، اور کہا گیا تہران ڈیمانڈز گارنٹیز، انہوں نے کچھ گارنٹیز مانگی ہیں کہ یہ یورینیم جو ابھی اس وقت کسی تیسرے ملک کے حوالے کی جائے گی، وہ واشنگٹن اگر ان بات چیت کے مرحلے سے ڈائلاگ سے نکل گیا تو واپس کر دی جائے گی۔ یہ دعویٰ کرنا تھا کہ ایران کی جانب سے جو تسنیم نیوز ایجنسی ہے وہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ایران نے اس دعوے کو مسترد کر دیا جو وال سٹریٹ جرنل نے کیا۔ ایران نے جناب کہا ہے کہ says the proposal centers on ending the war، کہ فوراً اس جنگ کو ختم کرنا، اور جو فیوچر میں کوئی بھی اگریشن یا جارحانہ کارروائی ایران کے خلاف کی گئی اس پر گارنٹی چاہیے، فوراً امریکی پابندیاں جو ایران پر لگائی گئی ہیں وہ ختم کیا جائے، اور جتنے بھی محاذوں پر اس وقت جنگ ہو رہی ہے اس پر فوراً سیز فائر کیا جائے۔ ایران نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ فوراً سے پہلے یہ جو امریکہ کا بحری ناکہ بندی ہے آبنہ ہرمز کی، اس کو ختم کیا جائے سائننگ سے پہلے، اور جو تیل بیچنے کی پابندیاں ہیں ایرانی دنیا کے اوپر وہ 30 دن کے اندر ختم کیے جائے۔ ایران کے ایسڈ جو ہیں منجمد ان کو فوراً ریلیز کیا جائے، اور ایک خاص ٹائم فریم دیا جائے کہ کتنے مرحلوں میں 100 سے 120 ارب ڈالر جو فریز ہیں وہ انفریز کیے جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ کہ ایران کے جناب حکام نے اسٹریٹ آف ہرمز کے حوالے سے بھی امریکہ سے گارنٹی مانگی ہے کہ آئندہ جو ناکہ بندی کی گئی ہے وہ نہیں کی جائے گی۔ یہ دعویٰ اور اس دعوے کو ختم کرنے والی باتیں سامنے آ چکی ہیں، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ اپنے مگن میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ ان کا ریسپانس جو ہے وہ بڑا غیر مناسب ہے، اور غیر مناسب رویے کی بنیاد پر اب ڈونلڈ ٹرمپ پہلے تو کہتے رہے ہیں کہ وہ حملہ کر دیں گے، دنیا کی سب سے بڑی فوج ہے، دنیا کی سب سے بڑی نیوی ہے ان کے پاس، تو پھر کیا حملہ کیا جائے گا؟ اس سے پہلے سعودی عرب کی طرف سے ایک وضاحت کی جاتی ہے، مذمت کی جاتی ہے، جو کویت پر اور یو اے ای پر اب تازہ حملے ہوئے ہیں، جو دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ بھائی ڈرون حملے اور میزائل حملے پھر متحدہ عرب امارات اور کویت پر کیے گئے ہیں، جن کی مذمت اب سعودی عرب نے بھی کر دی ہے۔ یو اے ای نے بھی آج یہ دعویٰ کیا تھا کہ آج ان پر تازہ حملے کیے گئے ہیں جن سے ان کا نقصان تو کوئی نہیں ہوا، لیکن یہ ماحول کو مزید کشیدہ بنا رہے ہیں۔ لیکن ایران کی جانب سے نہ تو ان دعووں کی تردید کی گئی ہے نہ تصدیق کی گئی ہے۔ اب لگتا یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو وہ سہانا خواب دیکھا تھا، اب ان کو بازو سے جھنجھوڑ کر جگا دیا گیا ہے کہ اٹھو ڈونلڈ ٹرمپ، آنکھیں کھولو، تمہارے مطالبات جو ہیں وہ ایران نے پاؤں تلے رون دیے ہیں، بلکہ ان کی بتی بنا کے جلا بھی دی ہیں۔ اور اب آبنہ ہرمز کی ناکہ بندی، جنگ بندی میں توسیع، وہ جو ایپک فیوری تھا اس کو ختم کرنے کا اعلان، پھر پروجیکٹ فریڈم کو روکنے کا اعلان، پھر پروجیکٹ فریڈم کے اوپر پروجیکٹ فریڈم پلس کا اعلان۔ اب ان سارے اعلانات کا ڈونلڈ ٹرمپ شاید کہیں اچار ڈالیں گے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اب جو دھمکی دی ہے وہ سن لیجئے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر کیا لکھا ہے؟ ایران 47 سال سے امریکہ اور باقی دنیا کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ براک اوباما نے ایران کو نئی زندگی دی اور اتحادیوں کو نظر انداز کیا۔ اوباما ایران کے لیے نہ صرف اچھا تھا بلکہ وہ بہت اچھا تھا۔ براک اوباما نے ایران کو 1 ارب 70 کروڑ ڈالر نقد دیے۔ ایرانی قوم نے اتنی بڑی رقم پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ حالانکہ ڈونلڈ ٹرمپ تھوڑی سی اگر تحقیق اور تاریخ پڑھ لیتے تو ان کو آئیڈیا ہوتا کہ ایران کتنا امیر ملک تھا۔ اگر اس کے 100 سے 120 ارب ڈالر فریز صرف کیے گئے، اور آپ 1980 سے لے کر ابھی تک کی تاریخ دیکھ لیں کہ کتنی مرتبہ کہاں ایران کے جو اثاثے ہیں منجمد کیے گئے ہیں، تو ڈونلڈ ٹرمپ کو کم از کم 1.7 والی بات پہ تو شرمندہ ہونا چاہیے۔ ڈی سی، ورجینیا اور میری لینڈ میں ہر بینک کو خالی کر دیا گیا۔ یہ اتنا پیسہ تھا کہ ایرانی ٹھگوں کو اندازہ نہیں تھا اس کا کیا کرنا ہے۔ ایران نے اتنے پیسے کبھی نہیں دیکھے تھے اور نہ آئندہ دیکھیں گے۔
یہ ہے وہ بات جس کے بعد آئیڈیا ہوتا ہے کہ وہ مطالبات میں جو ایران نے شک رکھی ہے 30 دن کے اندر مرحلہ وار ان کے جو منجمد اثاثے ہیں وہ غیر منجمد کر دیے جائیں، تو وہاں پر فل سٹاپ لگ گیا، ڈیڈ لاک آ گیا کہ ایران کے منجمد اثاثے غیر منجمد نہیں کیے جائیں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ پیسوں کو سوٹ کیسوں اور تھیلوں میں جہاز سے اتارا گیا۔ ایرانیوں کو اپنی قسمت پر یقین نہیں آیا، اتنا بیوقوف امریکی صدر ملا ہے۔ اوباما ہمارے لیے بڑی تباہی تھا، پر اتنا نہیں جتنا بائیڈن تھا۔ 47 سال سے ایرانی ہمارے ساتھ کھیل رہے تھے، یہ ہمارے لوگوں کو سڑک کنارے بموں سے مار رہے ہیں۔ ایران میں حالیہ مظاہروں میں، اب یہ دعویٰ بھی دیکھیے، ایران میں حالیہ مظاہروں میں 42,000 بے گناہ افراد کو قتل کیا گیا ہے، یہ ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں۔ ایرانی ہمارے ملک پر ہنستے رہے، لیکن اب نہیں ہنسیں گے، اب میرے حال میں کھلکھلا کے ہنسیں گے، کیونکہ ان پر جو اب بھی صدر ہے وہ اتنا عقل مند نہیں ہے جتنا اسے ہونا چاہیے کہ دنیا کی سپر پاور جس کے چہرے سے نقاب اٹھا کے، جس کی چودراہٹ کو ایران نے بیچ چوراہے جسے کہتے ہیں نا دھو کے رکھ دینا، وہ کیا، اور اس کے بعد بھی ڈونلڈ ٹرمپ ابھی بھی اکڑ میں ہے۔ وہ بار بار یہ ایران کو دھمکیاں دے رہا ہے کہ ہماری دی ہوئی ڈیل لے لو ورنہ ہم تمہیں تباہ کر دیں گے۔ جس ملک کو ڈونلڈ ٹرمپ کے مطابق نیوی کو ختم کر دیا، فضائیہ کو ختم کر دیا، فوج کو ختم کر دیا، ٹیئر 1 ٹیئر 2 کے رجیم کو ختم کر دیا، اور اس کے بعد بھی سمجھ نہیں آ رہی انہیں کہ وہ کس سے بات چیت کر رہے ہیں، اور ابھی تک یہ ملک ایگزسٹ کیسے کر رہا ہے جس کی 9 کروڑ آبادی ہے، جو اپنا حرمت سے کسی جہاز کو گزرنے نہیں دے رہا ہے، جو اپنی فضائی جسے فضائی حدود کہتے ہیں اس میں سے کسی کو گھسنے نہیں دے رہا۔ اس ایران کے بارے میں ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کی یورینیم بھی اٹھا کر لے جائیں گے، ہم نے اسپیس فورس بھی بنا دی ہے جو ایران کے ایٹمی پلانٹس پر نظر رکھے ہوئے ہیں، اگر اس میں کوئی گھسنے کی کوشش کرے گا تو اسپیس سے اس پر حملہ کر دیا جائے گا۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ شاید سٹار وارز دیکھتے ہیں یا پھر مارولز کے سپر جو ہیروز ہیں ان کی فلمیں دیکھ دیکھ کے اب ان کا ذہن بن گیا ہوا ہے کہ شاید وہ بھی کوئی سپر ہیرو ہیں جو جہاں سے چاہیں جیسے چاہیں اپنی مرضی کی چیزیں کر سکتے ہیں، لیکن گراؤنڈ ریالٹی بالکل مختلف ہے، جس کے بارے میں اگر امریکیوں کو پتہ چل جائے، امریکی عوام کو، تو ڈونلڈ ٹرمپ جو اب مڈ ٹرم الیکشن سے پہلے لڑکھڑا رہے ہیں ان کی نیا وہ خود ہی ڈبو دیں۔ ان خبروں کے دوران جو قابل ذکر چیزیں آپ کے سامنے رکھنے والی ہوں میں رکھ دیتا ہوں کہ اس وقت ہو کیا رہا ہے۔ ایک تو میں نے بتا دیا آپ کو، دعویٰ کیا گیا ہے براک ڈیوڈ کی طرف جو ایکزیس کے رپورٹر میں کہہ رہے ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ٹولڈ می ان اے فون کال دیٹ ہی ڈزنٹ لائک ایرانز لیٹسٹ ریسپانس ٹو دا ڈرافٹ ایگریمنٹ فار اینڈنگ دا وار، کہ جنگ کے خاتمے کے لیے جو ڈرافٹ تیار ہوا تھا جس کے بارے میں امریکی میڈیا یہ دعویٰ کر رہا تھا کہ ایک صفحہ ہے، 14 مطالبات ہیں، ان پر جو ایران نے جواب دیا ہے وہ اس سے خوش نہیں ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انتہائی نامناسب ہے۔ یہ دعویٰ سامنے آ چکا۔ اس کے بعد یو اے ای نے اسٹرانگلی کنڈیم کیا ہے ٹیررسٹ ڈرون اٹیک آن کمرشل ویسل ان قطرز ٹیریٹوریل واٹرز، جس کی ایک فوٹیج جو ہے وہ پاسداران انقلاب نے جاری کر دی ہے۔ دوسری جانب اب پاکستان کے حوالے سے میں نے آپ کو بتا دیا، جو دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ایک سٹاپ اوور کے طور پر وہ اسلام آباد میں رکیں اور اس کے بعد چین جائیں، لیکن اب لگتا ہے کہ وہ پلان بھی ادھر ادھر ہو گیا۔ آتے ہیں جو منسٹری آف فارن افیئرز جو سعودی عرب کیا، اس نے بھی جو اس وقت ایک پریس ریلیز جاری کی ہے۔ منسٹری آف فارن افیئرز ایکسپریسز دا کنگڈم آف سعودی عربیہ اسٹرانگسٹ کنڈمنیشن آف دی treacherous attack targeting the territories and territorial waters of each of the Arab Emirates, State of Qatar اور کویت۔ ان کے اوپر جو حملے ہوئے ہیں وہ اب دعویٰ کیا جا رہا ہے، اس میں تو انہوں نے لکھا ہے دشمن ملک کی جانب سے، جو لفظ استعمال کیا گیا ہے دشمن ملک کی جانب سے جو ان ممالک کے اوپر حملہ کیا اس کی شدید الفاظ میں مذمت کی جاتی ہے، لیکن ایران کا نام اس دفعہ نہیں لکھا گیا، اس سے مراد شاید ایران نہیں ہے۔ اب آتے ہیں اس خبر کی جانب جو ٹاک آف دی ٹاؤن ہے۔ ایک تو مریم نواز صاحبہ نے آج واگا بارڈر پر کھڑے ہوئے یہ دعویٰ کیا کہ آج شہباز شریف کو بھی قوم سلام پیش کرتی ہے جس نے ملکی معیشت کو سہارا دیا اور پاکستان کا نام پوری دنیا میں مشہور کیا۔ تو اس پر نجم سیٹھی صاحب نے جو تجزیہ کیا صرف میں آپ کو وہ سنوا دیتا ہوں، کیونکہ یہ گھر کے بندے ہیں نا، مسلم لیگ نون کے نواز شریف صاحب کے رائٹ ہینڈ ہیں، کشتی میں سفر ان کے سواری کر چکے ہیں، پی سی بی کے چیئرمین رہ چکے ہیں، جاتی عمرہ آنا جانا ہے ان کا۔ تو اب مریم نواز صاحبہ نے جو کہا اس پر جواب ان کی زبان میں سن لیتے ہیں کیونکہ بہتر جواب یہی ہے۔
इस सारे खत्ते में सबसे ज्यादा महंगा है और काफी हद तक महंगा है। आपको याद होगा पिछले हाल ही में कीमत गिरी थी और बड़ी लोगों ने कहा कि वाह शबाश साहब ने मामा था। मैंने आपको कहा था ये इसकी कोई अहमियत नहीं है, कल देखिएगा फिर 15 दिन के बाद या 10 दिन के बाद फिर ये बढ़ जाएगी, क्योंकि ब्यूरोक्रेट्स का बहुत सख्त प्रेशर है कि हमारे इकोनॉमी ग्रो नहीं कर रही। अगर इकोनॉमी ग्रो नहीं करेगी तो टैक्स कहां से आएगा? टैक्स तो आता है अगर प्रॉफिट बढ़े, ग्रोथ हो तो टैक्स बढ़ता है, मगर अगर ग्रोथ ही नहीं है, सारा बटा बैठा हुआ है तो पैसे पूरे कहां से होंगे टैक्स के? तो फिर और यही तरीका है कि जहां से लोग खरीदना पड़ता है पेट्रोल, उसके बगैर बात नहीं बनती, तो ये वो चीजों के ऊपर लगा दिया जाए जिससे लोग बच नहीं सकते, खर्चा करना ही पड़ता है और वो तेल ही है। तो ये तो अपनी फिस्कल डिफिसिट को पूरा करने के लिए कर रहे हैं। दूसरी बात ये है कि हमारे पास उसको स्टॉक्स रिजर्व्स नहीं है तेल के जितने फॉर एग्जांपल इंडिया के पास है, वो अपने रिजर्व्स के साथ स्टेबिलिटी क्रिएट करता है। चाइना भी ऐसे करता है और भी बड़े लोग जो हैं दे कीप मिनिमम लेवल ऑफ रिजर्व्स। हमारे मिनिमम लेवल ऑफ रिजर्व बहुत ही मिनिमल है। यानी टका के जिसे कहते हैं बेइज्जत करना। कमीशन का कोई हाल नहीं है, रिजर्व्स देख लीजिए, तेल की हालत देख लीजिए, तेल के ज़ख़ीरे की बात कर लीजिए, यानी टोटली कोलैप्स होने का है पाकिस्तानी मईशत है, जिसकी तारीफ़ जो है वो मरियम नवाज साहबा खड़ी कर रही थी। और दूसरा एक और दावा जो मरियम नवाज साहबा ने आज किया, लोग उस पर बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं। वो दावा ये किया गया कि आज पाकिस्तान में JF थंडर और मिज़ाइलों पर फ़ख्र करता है। आज पाकिस्तान जिस JF-17 थंडर और मिज़ाइलों पर फ़ख्र करता है वो सब नवाज शरीफ के बनाए हुए हैं। अब कानून को हाथ लगाने का वक्त तो है ही है, लेकिन क्या कहिए कि चीन और पाकिस्तान की मुश्तरका काविश जो है JF-17 थंडर, जिसका ब्लॉक 3 इस वक्त मार्केट में है, और उस पर पहले इन्होंने J-10C पर भी दावा कर दिया था कि नवाज शरीफ साहब उनको लाए थे, हालांकि इमरान खान साहब लेके आए थे। अब इस मुल्क को नाकाबिल तस्खीर बनाने में नवाज शरीफ साहब का जितना रोल है उतना ही रोल रहने दीजिए, ये एक्स्ट्रा रोल डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नवाज शरीफ साहब ये जिन मिज़ाइलों की बात कर रहे हैं उन मिज़ाइलों के बारे में उन्होंने लंदन में खड़े होकर एक दफ़ा कहा था कि टोमाहाक जो अमरीकी मिज़ाइल हैं उनके बारे में हाथ के इशारे से ऐसे उड़ा के दिखाए थे और कहा था, जिसको रिवर्स इंजीनियरिंग कहते हैं, उसको बैक इंजीनियरिंग कहा था। नवाज शरीफ साहब की मैं आपको आवाज़ सुनवा देता हूँ, क्योंकि बहुत से दोस्त मुझे कमेंट्स में आके बार बार ये तनकीद करते हैं कि मुझे मरियम नवाज़ की आवाज़ ना सुनवाया करें। तो भाई मैंने मरियम नवाज़ की आपको आवाज़ नहीं सुनवाई, थोड़ा सा दिल पे पत्थर रखें और नवाज शरीफ साहब की ये गुफ्तगू सुनें, क्योंकि इसके बाद आपको हंसने के लिए शायद मज़ीद लतीफ़े सुनने की ज़रूरत ना पड़े। सुनिए। अफगानिस्तान पे ये जो मिसाइल्स हैं, ये आधे मिसाइल्स तो माशाल्लाह मैंने अपने आला के फजल करम से तैयार करवाए, और ये जो टॉम हॉक है जो है वो भी माशाल्लाह नवाज शरीफ ने बनवाया था, और वो भी बलोचिस्तान से हम लेके आए थे जब क्लिंटन ने अफगानिस्तान पे रॉकेट चलाए थे, मिसाइल गिराए थे। एक साबित मिल गया, उसको हमने अपना आगे लेके आए, उसको उसकी बैक जो इंजीनियरिंग हुई उसको हमने बना दिया। यार कुछ छोटी मोटी खदमात नहीं है हमारी भाई, और हमें फख्र है कि हमने ये खिदमत की है और आइंदा भी करते रहेंगे जी। अब इन्होंने खिदमत क्या किया वो भी थोड़ा सा मैं सुनवा देता हूँ, बल्कि आपको याद दिला देता हूँ। यही नवाज शरीफ साहब 3 मरतबा इस मुल्क के वज़ीर आज़म रहे हैं, और मईशत की जो हालत है उसमें इनका कलीदी किरदार है, IPPs में इनका कलीदी किरदार है। फॉरेन पॉलिसी में बहुत से जोल हैं जो आपको पता होंगे भारत के साथ, वो भी इनका कलीदी किरदार है, वो किसी और वक्त रख छोड़ते हैं। लेकिन इस वक्त जो नवाज शरीफ साहब ने जो 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन से पहले एक मंशूर दिया था, थोड़ा सा उसको रिकॉल कर लेते हैं और फिर देखते हैं कि नवाज शरीफ साहब की क्या खिदमत है। एक तो इन्होंने कहा था कि 1 करोड़ नौकरियां देंगे, जबकि 1 करोड़ से ज़्यादा लोग बेरोज़गार हो गए। इन्होंने कहा था गुर्बत कम करेंगे, जबकि गुर्बत की शरह 45% से ज़ायद हो गई है। ये खिदमत सुनिए। बिजली 20 से 30% सस्ती करेंगे, जबकि बिजली 100% से भी ज़्यादा महंगी हो चुकी है। एनर्जी सस्ती करने का कहा गया था, जबकि गैस की कीमतों में 1300% इजाफा हो चुका है। नवाज शरीफ साहब की एक और खिदमत देखिए। किसानों को बिलासूद कर्जे देंगे, जबकि कर्जे 18-20% से कम सूद पर नहीं मिल रहे। ये है नवाज शरीफ साहब की खिदमत जो हम याद करते हैं। और यही नहीं, जैसे इलेक्शन से फॉर्म 47 की इजाद हुई, इन नवाज शरीफ साहब को अगर उन्होंने अपने रिजल्ट देखे होते तो कम अज़ कम इतनी सियासत में ग्रेस तो होनी चाहिए थी कि यास्मीन राशिद साहबा से, जो जेल में कैंसर सर्वाइवर है, उनसे इलेक्शन हारने के बाद इनको घर बैठना चाहिए था, रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए थी, और जितनी सीटें इनको मिली थी उस पर विक्ट्री स्पीच भी इनकी नहीं बनती थी। जिनकी हुकूमत बनती थी उनको ये दावत देते कि हम अपोजिशन में बैठते हैं, आओ इमरान खान हुकूमत बनाओ, हम तुम्हारी सीटों पर डाका नहीं डालेंगे। आज ये मुल्क को जिस नहज पर ले आए हैं उसमें से शायद निकलने में बहुत वक्त लगे, और वो भी उस सूरत में जब अवाम के असल नुमाइंदे आकर इन कुर्सियों पर बैठकर फैसले करेंगे जिन्हें पता है कि अवाम चाहती क्या है।
عوام کے ساتھ سلوک کیا ہو رہا ہے. اس سے پہلے نواز شریف صاحب کی ان خدمات پر سوائے افسوس کے، سوائے فاتحہ پڑھنے کے اور کوئی الفاظ نہیں ملتے. کرامت مغل کو فی الحال اس ویڈیو سے اجازت دیجیے، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اللہ حافظ.